अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद निसार शराज़ी। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ पर भी होंगे अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। सामीन इकराम, आज हम पारा नंबर 5 का सबक नंबर 31 पढ़ेंगे। आज के सबक में हम सूरह अन-निसा की आयत नंबर 117 से शुरू करेंगे। सबक शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराए मेहरबानी सबसे पहले आप अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको यूट्यूब पर आसानी से नज़र आ सके और आप आसानी से नए आने वाले सबक में शामिल हो सकें। जज़ाकल्लाह। तो आइए शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा या ज़ेर ई, या दाल ज़बर यद, ई यद, आइन वाव पेश ओ, नून ज़बर न, ई यदऊन, मीम नून ज़ेर मिन, दाल वाव पेश दू, नून ज़ेर नी, दूनी, हा खड़ी ज़ेर मद ही, दूनिही। हमज़ा लाम ज़ेर इल, लाम अलिफ मद ज़बर ला, इल्ला। हमज़ा ज़ेर ई, नून खड़ी ज़बर ना, इना, सा दो ज़बर सन, इनासन, वाव ज़बर वा। हमज़ा या ज़ेर ई, या दाल ज़बर यद, व ई यद, आइन वाव पेश ओ, नून ज़बर न, व ई यदऊन। हमज़ा लाम ज़ेर इल, लाम अलिफ ज़बर ला, इल्ला, शीन या ज़बर शै, ता खड़ी ज़बर ता, शैता, नून मीम दो ज़बर नम, शैतानम, मीम ज़बर म, शैतानम, रा या ज़ेर री, दाल दो ज़बर दन, शैतानम मरीदन। इन यदऊन मिन दूनिही इल्ला इनासा, व इन यदऊन इल्ला शैतानम मरीदा। लाम ज़बर ला, आइन ज़बर आ, ला, नून ज़बर न, लाअन, हा लाम पेश हुल, लाअनहुल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा पेश हो, लाअनहुल्लाहु, वाव ज़बर वा, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, वक़ा, लाम ज़बर ला, वक़ाल, लाम ज़बर ला, हमज़ा ता ज़बर अत, लअत, ता ज़बर ता, लअत, खा ज़ेर खी, लअत्तखी, ज़ाल नून ज़बर ज़न, नून ज़बर न, लअत्तखिज़न्न, मीम नून ज़ेर मिन, आइन ज़ेर ई, बा अलिफ ज़बर बा, इबा, दाल ज़ेर दी, काफ ज़बर का, इबादिका, नून ज़बर न, स्वाद या ज़ेर सी, नसी, बा मीम दो ज़बर बम, नसीबम, मीम फ़ा ज़बर मफ, रा वो पेश रो, नसीबम मफ़रू, ज़ाद दो ज़बर ज़न, नसीबम मफ़रूज़न। लअनहुल्लाह, वक़ाल लअत्तखिज़न्न मिन इबादिका नसीबम मफ़रूज़ा। वाव ज़बर वा, लाम ज़बर ला, वला, हमज़ा पेश ओ, वला ओ, ज़ाद लाम ज़ेर ज़िल, वला ओ ज़िल, लाम नून ज़बर लन, नून ज़बर न, वला ओ ज़िल्लन, हा मीम पेश हम, वला ओ ज़िल्लन्नहुम। वाव ज़बर वा, लाम ज़बर ला, वला, हमज़ा पेश ओ, वला ओ, मीम नून ज़बर मन, वला ओ मन, नून ज़ेर नी, वला ओ मन्नी, या नून ज़बर यन, नून ज़बर न, वला ओ मन्नियन्न, हा मीम पेश हम, वला ओ मन्नियन्नहुम।
واو زبر و، لام زبر لا، ولا. همزة کڑی زبر ولا میم پیش مو، ولا مو. را نون زبر رن، نون زبر نه، ولا مورن. ها میم پیش هم، ولا مورنهم. فا زبر فا، لام زبر لا، فلا. یا پیش یو، فلا یو. با تا زبر بت، فلا یو بت. تا زیر تی، فلا یو بت تی. کاف نون پیش کن، نون زبر نه، فلا یو بت کن. همزة کڑی زبر زال الف زبر زا، نون زبر نه، نون لام زبر نل، نل. همزة نون زبر أن، نل أن. عين ألف زبر ع، ميم زير مي، نل أنعام. واو زبر و، لام زبر لا، ولا. همزة کڑی زبر ولا ميم پیش مو، ولا مو. را نون زبر رن، ولا مورن. نون زبر نه، ولا مورن. ها میم پیش هم، ولا مورنهم. فا زبر فا، لام زبر لا، فلا. یا پیش یو، فلا یو. غین یا زبر غی، فلا یو غی. یا زیر یی، فلا یو غی. را نون پیش رن، فلا یو غیرن. نون زبر نه، فلا يغيرن. خا لام زبر خل، قاف لام زبر قل، خل قل. لام کڑی زبر لا، ها زیر ہی، خلق الله. واو زبر و، میم یا زبر مئی، ومئی. یا تا زبر یت، ومن یت. تا زبر تا، ومن یت. خا زیر خی، ومن یتخی. ذال شین زیر زش، ومن يتخذ. شين يا زبر شي، طا کڑی زبر طا، ومن يتخذ الشيطان. نون زبر نه، ومن يتخذ الشيطان. واو زبر و، لام یا زیر لی، ولی. یا میم دو زبر یم، ولی یم. میم نون زیر من، ولی یم من. دال واو پیش دو، نون لام زیر نیل، دونل. لام کڑی زبر لا، دون الله. ها زیر ہی، دون الله. فا زبر فا، قاف دال زبر قد، فقد. خا زبر خا، سين زیر سی، خاسی. را زبر را، خسیرا. خا سین پیش خس، را الف زبر را، خسرا. نون میم دو زبر نم، خسرانم. میم پیش مو، خسرانم. با یا زیر بی، نون دو زبر نن، خسرانم مبینا. ولا أذلنهم، ولا أمنينهم، ولا آمرنهم. فلا يبتكن آذان الأنعام، ولا آمرنهم. فلا يغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. یا زبر یا، عین زیر عی، یعی. دال پیش دو، یعیدو. ها میم پیش هم، یعیدوهم. واو زبر و، یا پیش یو، ویو. میم نون زبر من، نون یا زیر نی، ویمنی. ها میم زیر هم، ویمنیهم. واو زبر و، میم الف زبر ما، وما. یا زبر یا، عین زیر عی، یعی. دال پیش دو، یعیدو. ها پیش هو، یعیدوه. میم شین پیش مش، یعیدوه مش. شین یا زبر شی، طا کڑی زبر طا. نون پیش نو،
यईदुहुमुश्शैतानु हमदा लाम देर इल लाम अलिफ ज़बर ला इल्ला गैन पेश गो रा वो पेश रू गुरू रा दो ज़बर रन गुरूरन यईदुहुम वयुमन्नीहिम वमा यईदुहुमुश्शैतानु इल्ला गुरूरा हमज़ा पेश ओ लाम खड़ी ज़बर मद ला हमज़ा ज़ेर ई उलाई काफ ज़बर का उलाइका मीम हमज़ा ज़बर म वाव खड़ी ज़बर वा हा मीम पेश हम मअवाहुम जीम ज़बर जा हा नून ज़बर हन जहन नून ज़बर न जहन्न मीम पेश मु जहन्नमु वाव ज़बर वा लाम अलिफ ज़बर ला वला या ज़बर या जीम ज़ेर जी या जी दाल वाव पेश दू नून ज़बर न या जी दून आइन नून ज़बर अन हा अलिफ ज़बर हा अन्हा मीम ज़बर म हा या ज़ेर ही मही स्वाद दो ज़बर सन महीसन उलाइक मअवाहुम जहन्नम वला यजिदून अन्हा महीसा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सामीन इकराम, आज का सबक यही था। कल इंशाअल्लाह नए सबक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होऊंगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को कुरान पाक को सही मानों में सीखने, समझने और उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।